बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं सलीक सैयद ऑफिशियल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। एक रेड लाइन पाकिस्तान ने तमाम खलीजी और अरब ममालिक बशमूल ईरान और उसके साथ साथ दीगर जो ममालिक उनके हवाले से खींच दी है। वो रेड लाइन क्या है उसके ऊपर जो है वो आपसे बात करेंगे। और दूसरी, आज आपको पता है कि मार्का हक में हमारी जो कामयाबियां थी उसका एक साल जो है वो मुकम्मल हो चुका है, और इस हवाले से आज भी पूरे मुल्क में मुख्तलिफ तकरीबात होंगी। एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी दिन 2 बजे है। DGISPR, पाक फ़ज़ाइया और पाक बहरिया के जो तर्जुमान हैं वो भी इस मौका पर मौजूद होंगे, और एक साल के दौरान जो कुछ हुआ उसके बारे में भी आगाह करेंगे। और उसके साथ साथ फिर जो अफवाज पाकिस्तान की आइंदा की फ़ौजी और जंगी हिकमत अमली है इसके बारे में भी इज़हार ख़याल जो है वो किया जाएगा। और जो हमारे नायब वज़ीर आज़म हैं इसहाक़ डार, उन्होंने एक चीज़ जो है वो पाकिस्तान भर से आए हुए उलमा इकराम और मशाइख़ अज़ाम से ख़िताब करते हुए बड़े दो टोक अल्फाज में वाज़ेह की। और ये पहली मर्तबा हुआ है कि इतना खुल कर पॉलिसी बयान जो है वो किसी पाकिस्तानी अहम ओहदेदार ने दिया हो। और उनके इसहाक़ डार के इस बयान को सऊदी मीडिया ने बहुत ज़्यादा जो है वो अहमियत भी दी है और नुमायाँ भी किया है। और वो ये बयान था कि नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने उलमा इकराम से गुफ्तगू करते हुए ये इंकशाफ किया कि जब हम ईरान अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे और हमारे मुख्तलिफ़ ममालिक के वज़राए ख़ारजा के साथ राब्ते हो रहे थे, बातचीत हो रही थी, तो हमने एक चीज़ जो है वो इन ममालिक पर वाज़ेह कर दी थी, सब पर, चाहे वो अमेरिका था, ईरान था या कोई भी मुल्क था, कि हम सालस तो हैं, सालसी तो हम करवा रहे हैं, लेकिन एक चीज़ याद रखें कि हमारा सऊदी अरब के साथ एक दिफाई स्ट्रेटजिक मुआहदा है, और हम उस दिफाई स्ट्रेटजिक मुआहदे की पासदारी के पाबंद हैं। तो लिहाजा हमें हमारी तरफ से एक रेड लाइन जो है वो खींच दी गई है, और वो रेड लाइन है सऊदी अरब। सीधी सी बात उन्होंने कहा कि सऊदी अरब हमारी रेड लाइन है। सऊदी अरब के ख़िलाफ़ जो भी मैली आँख से देखेगा, सऊदी अरब के ख़िलाफ़ जारियत करेगा या सऊदी अरब पर हमला करने की कोशिश करेगा, तो फिर हम सऊदी अरब का दिफा करेंगे, और ये हमारे दिफाई मुआहदे का हिस्सा है। और उन्होंने ये भी कहा, ये भी बताया कि ये भी पहली बार हुआ, वैसे तो चीज़ें ज़राए से आ रही थी, लेकिन उन्होंने पहली मर्तबा खुल कर इतराफ़ किया। उन्होंने कहा कि इन मुज़ाकरात के दौरान ही, ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के दौरान ही उन्होंने ये वाज़ेह किया कि पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की फ़ज़ाइया वो सऊदी अरब पहुँच चुकी है और उसने अपनी ज़िम्मेदारियाँ संभाल ली है। हमारे जहाज़ भी वहाँ पर पहुँचे हुए हैं, ये पूरा एक स्क्वाड्रन है, हज़ारों की तादाद में फ़ौजी जवान हैं जो कि वहाँ पर तैनात कर दिए गए हैं, और उनका मकसद यही है कि हरमैन शरीफ़ैन की हिफाजत करना, और ये दिफाई मुआहदे का हिस्सा है। तो लिहाजा उन्होंने कहा कि हमने इन ममालिक की क़यादत पर वाज़ेह किया कि बाकी सब बातें तो हो सकती हैं, लेकिन अगर सऊदी अरब के ऊपर आप हमला करेंगे तो फिर पाकिस्तान के लिए ये ज़रूरी हो जाएगा कि वो इस हमले का जवाब दे और सऊदी अरब के ख़िलाफ़ होने वाली जो जारियत है उसको वो रोके। तो ये एक दो टोक मैसेज जो था वो दिया गया। दूसरा, आपको मालूम है कि आज या कल ईरान और अमेरिका के दरमियान मुआहदा जो है वो हो जाएगा। इसके लिए कोशिशें जारी हैं। बहुत सी बातें ईरान ने मान ली हैं, बहुत सी बातें अमेरिका मान गया है,
اور اس میں بھی پس پردہ جو کردار ہے وہ ہماری قومی اور خاص طور پر جو سول عسکری قیادت ہے، ہمارے جو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، انہوں نے ادا کیا ہے، اور ہمارے جو قومی سلامتی کے مشیر ہیں لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک، انہوں نے ادا کیا ہے پس پردہ رہ کر۔ بہت سے ملکوں کے وہ دورے بھی کیے، ملاقاتیں بھی کی، رابطے تو روزانہ کی بنیاد پر ہوتے ہیں، اور اسی وجہ سے کسی بھی وقت آپ کو اچھی خبر جو ہے وہ مل سکتی ہے۔ باقی ساری چیزیں سوشل میڈیا کے اوپر آ گئی کہ کون سی بات مانی جا رہی ہے، کون سی نہیں مانی جا رہی، وہ آپ نے دیکھ لی ہیں، لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ معاہدہ جو ہے وہ ہو جائے گا اور پاکستان کی موجودگی میں ہوگا، اور یہ بھی اب یہاں پہ کچھ خبریں ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ ٹرمپ پاکستان آئے اور اسلام آباد میں جو ہے یہ معاہدہ ہو جائے۔ اور ایک چیز اور بھی کہی جا رہی ہے کہ ٹرمپ پاکستان میں بھی انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے، اور اب تو یہ جو ٹوین ٹاور والا معاملہ ہے 1 کانسٹیٹیوشن ایونیو، اس کے حوالے سے بھی بہت سی خبریں پھیل رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ ٹرمپ ہی خرید لے اور اس کو ٹرمپ ٹاور کا نام دے دے، یا ٹرمپ ٹاور کے نام سے نئی بلڈنگ بنانے کی وہ اناؤنسمنٹ کر دے، اور اس حوالے سے ان کے جو داماد ہیں جیڈ کشنر، وہ جو ہیں ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں۔ یہ چیزیں آ رہی ہیں لیکن یہ فائنل نہیں ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ زیر بحث ہیں، چل رہی ہیں، لیکن یہ ابھی فائنل جو ہے وہ نہیں ہے۔ تو بہرحال اگر وہ انویسٹمنٹ کریں گے پاکستان میں تو ظاہر ہے ٹرمپ جو ہے وہ ایک امیر آدمی ہے، تو دنیا کے کئی ممالک میں جو ہے وہ ٹرمپ ٹاور موجود ہے، تو اگر پاکستان میں بن جائے تو اچھی بات ہے، اور اگر وہ اسی بلڈنگ کو خرید لیں تو اس سے زیادہ اچھی کیا بات ہوگی جو کہ بنی ہوئی ہے۔ اور اس کے بارے میں بھی بتا دوں کہ جو تحقیقاتی کمیٹی بنی تھی اس کے 4-5 جو اجلاس ہیں وہ منعقد ہو چکے ہیں، اور اس میں بھی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ فائنلائز ہو گئی ہیں کہ کن ذمہ داروں کہ کون سے عناصر اس میں ذمہ دار تھے، اور کیسے یہ جو ہے اس میں خلاف ورزیاں، قانونی خلاف ورزیاں جو ہیں وہ کی گئیں، اور سی ڈی اے کا جو موقف تھا اس کو بھی دیکھا گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ پھر جو وزارت داخلہ کے اقدامات ہیں اس کو بھی جو ہے وہ اس پہ اوپر بھی غور و خوض جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ تو اس حوالے سے بھی جلد ہی آپ کے پاس انفارمیشن جو ہے وہ آ جائے گی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی جانب سے آج ایک 12 بجے پریس کانفرنس کی جا رہی ہے، اس میں اس حوالے سے چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ سکتی ہیں، یہ بھی آپ کو بتا دوں، کچھ اعلانات جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں۔ تو بڑی تیزی کے ساتھ یہ ڈیولپمنٹس جو ہیں وہ ہو رہی ہیں جن کا پاکستان سے جو ہے وہ تعلق ہے، اور پاکستان کی اکانومی، پاکستان کی سلامتی، لیکن اس وقت جو ہماری تمام تر جو توجہ ہے، جو ہمارا تمام تر فوکس ہے، اور ظاہر ایک خوشی کا موقع ہے، وہ مارکہ حق اور آپریشن بنیاد المرصوص، اس کی جو ہم 1 سال مکمل ہوا ہے، جو پہلی سالگرہ ہے، اس کو پورے پاکستان میں پوری پاکستانی جو قوم ہے جوش اور ولولے کے ساتھ جو ہے وہ منا رہی ہے، اور اس حوالے سے نہ صرف پاکستان بھر میں بلکہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں بھی تقریبات کا جو سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ تو اس بارے میں تو بہت سی چیزیں جو ہیں وہ ہم آپ کے ساتھ جو شیئر کریں گے، اور شام کے بھی لاگ میں بھی شیئر کریں گے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔